अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैंने YouTube पर बहुत सी वीडियो अपलोड कर रखी हैं। मेरे चैनल का नाम दीन दुनिया और मुसलमान है। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे चैनल दीन दुनिया और मुसलमान को सब्सक्राइब भी करेंगे, लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए चलते हैं इस्लामी वीडियो की तरफ। लोगों का मानने का तरीका है कि लोग खौफ को इबादत समझते हैं। इबादत खौफ की नहीं होती। मैं शायद ये आवाज़ दूर तक जाए, जो इबादत है इबादत खुशनुदी की होती है, चाहत की होती है। खौफ की वजह से बंदा अल्लाह को सजदा करे कि अगर ना करूँगा कहीं ऐसा ना हो जाए। ये डर इबादत नहीं है। इबादत है मोहब्बत की इलामत। ये इंसान का इंसानी फितरत है। इंसान जिससे डरता है उसकी इबादत करता है। लोग पहाड़ से डरे कि कहीं पहाड़ बहुत ऊंचा है, हमारे ऊपर गिर ना जाए। उन्होंने पत्थर के बुत बना के उसे सजदा करना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें पता था कि जब सजदा करेंगे फिर ये कुछ नहीं कहेगा। लोगों ने पहाड़ को सजदा किया डर की वजह से। लोग सूरज से खौफजदा हो गए, सूरज को सजदा कर दिया। चांद से घबराए, चांद को सजदा कर दिया। सांप से डरे, सांप को सजदा कर दिया। ये इंसानी फितरत थी। इंसान जिस से डरता गया उसे सजदा करता गया। अली से पहले पत्थर को सजदा हो रहा था, सूरज को सजदा हो रहा था, चांद को सजदा हो रहा था। अली ने इबादत के सारे ही तरीके बदल दिए। अली ने सूरज पलटा के बता दिया कि सूरज अल्लाह नहीं होता। अली ने चांद को 2 टुकड़े करवा के बता दिया कि चांद भी अल्लाह नहीं होता। अली ने सांप को चीर के बता दिया है कि सांप भी अल्लाह नहीं होता। फिर अली ने खुद सजदा करके बता दिया है कि बंदा भी अल्लाह नहीं होता। ये अली की मेयार था। मैं फिर कहूंगा, इंसान डर के इबादत करता। बिस्मिल्लाह। इतना डरा दिया है मौलवी ने बच्चे को, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। वो इतना डर गया है कि वो उसके घर जाने के लिए तैयार ही नहीं है। तस्वीर का गलत रुख दिखाया गया। उसकी रहमानियत वाली सिर्फ दिखाते हैं कि वो इंसान से प्यार कितना करता है, कि इंसान से अल्लाह प्यार कितना करता है। खुदा बंदे को अपने घर में देखना चाहता है। खुदा चाहता है कि बंदा मेरे पास रहे, ये मेरे घर में रहे। लेकिन हमारे यहाँ अल्लाह का सजदा करने का तरीका बदल गया है। मैंने अक्सर देखा है कि बंदों ने 10 रुपया भी सदका देना हो तो वो जिसको मांगने वाले को खैरात देते हैं उससे पहले पूछते हैं कि तू कुछ करता क्यों नहीं। फिर उसे सर से लेके पांव तक देखते हैं, इसे देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। हल्का सा एक ऐब नजर आ जाए, बंदे हाथ रोक लेते हैं। तुम 10 रुपए देते हुए देखते हो, इसमें ऐब तो नहीं है। अगर वो ऐब दे के दे फिर तो हम एक लुकमे के अहल भी ना हुए ना, हम तो कुछ भी नहीं दे सकते। मैं तौहीद का थोड़ा सा प्यार और फिर आज की गुफ्तगू का नतीजा आपके साथ। अल्लाह बंदे से प्यार कितना करता है। खुदा ने कहा, देख मेरे बंदे, मुझे तुझसे कितनी मोहब्बत थी। मैं तू जमाने में आया तो कुछ बना तो तेरी इज्जत हुई। तूने जमाने में आकर ढंडोरा पीट दिया। मेरी माँ मुझसे बड़ा प्यार करती है, मेरा बाप मुझसे बड़ा प्यार करता है, लेकिन सबसे ज्यादा प्यार मेरा तेरे साथ है। कभी तू तराजू लगा के तोले तो इन्होंने प्यार तब किया है जब तू दुनिया में आया है, और तुझे शिक्म मादर में मुसलसल रिस्क पहुंचाता मैं रहा। तेरे खाने का बंदोबस्त मैं करता हूँ। तो शिक्म मादर से बाहर आया तो शर्तें बाप की हो गई, ये करना है, ये नहीं करना। तो थोड़ी सी भी नाफरमानी की, जिस माँ से बड़ा प्यार है उसने भी झिड़क दिया, जिस बाप से बड़ी मोहब्बत है उसने भी तुझे डांट दिया। देख मेरी तुझसे मोहब्बत कितनी है, मैंने 13 साल तुझसे पूछा ही नहीं तूने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी।
تو نے رکھا ہے یا نہیں رکھا. یہ میری تجھ سے محبت تھی, میں نے تجھے چھیڑا ہی نہیں. اب خدا چاہتا ہے کہ بندہ میری بارگاہ میں آئے. اب بندہ جب اللہ کی بارگاہ میں گیا تو یہ نماز جو ہے یہ میں نے کوشش کی تھی اس انداز سے پڑھی جائے کہ بچوں کو مصلی پہ آنے کا لطف آئے. جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے تو یہ اللہ اکبر کہنا اس بات کی علامت ہے کہ میں نے دنیا کی ہر چیز سے ہاتھ اٹھا لیا. یہ بھری پڑی ہے دنیا, رزق, مال, سب کچھ, یہ میں نے ہاتھ اٹھا لیا. مجھے کچھ نہیں چاہیے, مجھے صرف تو چاہیے. یہ دیکھ ہر چیز میرے پاس ہے لیکن مجھے نہیں چاہیے, یہ میں نے ہاتھ اٹھا لیا. اب تو, میں مان گیا ہوں یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ ساری چھوٹی ہیں, تو بڑا ہے. جب اللہ کی بڑائی کا اعتراف کر کے بندہ کھڑا ہوا تو خدا نے کہا اچھا تو آ گیا ہے تو میرے گھر, الحمدللہ. میری خبر ہے میں کون ہوں, رب العالمین. اتنی دیر میرے گھر نہیں آیا, اب تجھے ڈر نہیں لگ رہا, الرحمن. تجھے یقین ہے کہ میں تجھے معاف کر دوں گا, الرحیم. تجھے میری طاقت کا اندازہ ہے, مالک یوم الدین. اب چاہتا کیا ہے, ایاک نعبد, اور مجھ سے کیا چاہیے, ایاک نستعین. کس بات کی مدد, اہدنا الصراط المستقیم. آپ چاہیے یہ نمازی ہاتھ ہمیشہ قائم رہے, یہ ماتمی ہاتھ ہمیشہ قائم. سارے بولا, مل کے بولا, حیدری. توجہ صاحب, اہدنا الصراط المستقیم. اچھا تو ان کا رستہ مانگ رہا ہے, جانتا ہے یہ کون ہے, صراط الذین انعمت علیہم. اگر میں تجھے ان کی محبت دے دوں تو ادھر تو نہیں جائے گا, غیر المغضوب علیہم. یہ بھی پتا ہے کہ وہ کون ہیں, ولا الضالین. خدا کہتا تجھے تو ساری ہی باتوں کا پتا ہے, پھر اس کا مطلب ہے کہ تو میری بارگاہ میں آ گیا, سبحان ربی العظیم. چاہتا کیا ہے, وبحمدہ. چل میں نے تجھے اپنے دروازے پہ قبول کر لیا, سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. تو وہ پچھلے گناہوں کا کیا ہوگا, استغفر اللہ. بسم اللہ. وہ تو تجھے معاف کرنے پڑیں گے, وہ تو تجھے بخشنے پڑیں گے. پھر کھڑا ہوا, پھر اللہ سے گفتگو. اب کسی کو نہیں پتا, اور بندہ اللہ سے باتیں کر رہا ہے, اور وہ رب اس سے محو گفتگو ہے. خدا نے کہا چل تھک گیا ہے, اتنی بھی تجھے سزا نہیں دینی, بیٹھ جا, الحمدللہ. اب مجھے بول کے بتا, جو تو کہہ رہا تھا یہ بات واقعی تو مانتا ہے, جو تو نے ابھی میرے ساتھ باتیں کی ہیں یہ باتیں تو مانتا ہے, تو اس کی گواہی دیتا ہے, اشہد ان لا الہ, میرے سوا کسی اور کو تو نہیں مانتا, وحدہ لا شریک لہ. کس نے بتایا ہے کہ میں اللہ ہوں, اشہد ان محمدا, وہ کون ہے, عبدہ و رسولہ. اور تجھے کس نے بتایا ہے وہ نبی ہے, اشہد ان علی ولی. پنجہ کھولو, ہاتھ اٹھاؤ مل کے سارے, حیدری. وہ ایک مالک ہے, میں نے گواہی دے دی تیری بارگاہ میں, میں انہی گواہیوں پہ قائم رہوں گا. خدا نے کہا میری اقتدار کو بھی مان لیا, میرے رحم کو بھی مان لیا, میری رحیمیت کو بھی مان لیا, مدد بھی مجھ سے مانگ لی, صراط مستقیم کو بھی تو جانتا ہے, گواہیاں بھی تو نے دے دی ہیں, لیکن تجھے پتا ہے میری بارگاہ میں مانگنے کے لیے کوئی وسیلہ چاہیے. تیرے پاس کوئی وسیلہ ہے؟ اب اٹھائی مصلی سے زہرا کی تسبیح.
میرے پاس وسیلہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. خدا نے کہا بس چپ، مانگ کیا مانگتا ہے؟ الحمدللہ، الحمدللہ. اب میرا وعدہ ہو گیا، تو جو مانگے گا میں دوں گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اب مانگ کیا مانگتا ہے؟ پھر ہاتھ پھیلا لیے، پھر جو تھا مانگا. خدا نے کہا تھوڑی ملاقات رہی لیکن اچھی رہی، مدت بعد ملے ہیں لیکن ٹھیک ملے ہیں. اب سر سجدے میں رکھے کہا شکر ہے تیرا، محبت ہے تیری، بخش دیا ہے تو نے. چل ٹھیک ہے، میرے بارگاہ میں آ گیا ہے، مانگ بھی مجھ سے سب کچھ لیا ہے، دے بھی میں نے سب کچھ دیا ہے. اب ان کا تو شکریہ ادا کر لے جن کی وجہ سے مصلی پہ آیا. السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا حسین، السلام علیکہ یا. یہ ہے بندے کا اللہ سے رابطہ. سارے مل کے حیدری